नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताह अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह आज से हम सूरतुल फुरक़ान शुरू करेंगे। इल्म के बारे में पहले कुछ चंद एक बात देख लें कि सुफियान सौरी कहते हैं जिस शख्स के साथ अल्लाह भलाई का इरादा करता है उसके लिए इल्म हासिल करने और उसके हिफ्ज से बेहतर कोई अमल नहीं पाता। मतलब अगर अल्लाह ताला को हमारे साथ भलाई का इरादा करना, यानी हम कैसे पहचाने कि हाँ हमारे साथ भलाई हुई है, यानी अल्लाह ताला की तरफ से हमारे ऊपर रहमत आई है। एक तो बहुत सारी चीजें होती हैं रहमत की, लेकिन खास उसमें से एक क्या है, इल्म। जब अल्लाह ताला हमें इल्म का रास्ता दिखा देते हैं, इल्म की तरफ हमें हमारा रुख मोड़ देते हैं, इल्म का जरिया बना देते हैं, तो इसका मतलब अल्लाह ताला की तरफ से खास भलाई का इरादा हुआ है उस शख्स के साथ। यानी इंसान की खुशकिस्मती के दरवाजे खुल जाते हैं अगर वो इल्म के रास्ते पर चल पड़ता है, क्योंकि उसको नेकी के नए नए काम करने का तरीका मालूम हो जाता है, जिससे वो अपनी आखिरत को बहुत ज्यादा फायदेमंद बनाता है। तो जो शख्स इल्म हासिल करता है और सिर्फ इल्म हासिल ही नहीं करता, सिर्फ रिसीव ही नहीं करता, बल्कि उसको रिटेन भी करता है, उसको याद भी रखता है। यानी हिफ्ज करने का मतलब ये नहीं सिर्फ उस वक्त रट लिया जाए, बल्कि उसको अमल के वक्त भी याद रखा जाए, तो ऐसा शख्स ही खुशकिस्मत है। और समझें कि अल्लाह ताला ने उसके साथ भलाई का इरादा करा। इसी तरह एक हसन बिन साले हैं, वो कहते हैं लोग यकीनन अपने दीन में इसी तरह उस इल्म के मोहताज होंगे जिस तरह अपनी दुनिया में खाने पीने के मोहताज होता है। यानी जैसे इंसान खाने पीने के लिए तड़पता है ना, मोहताज होता है, इसी तरह हमारे दीन को, हमारी रूह को इल्म की जरूरत होती है, उसे इल्म चाहिए होता है। तो इस तरह वो इंसान खुशकिस्मत हो जाता है जो कि जिसको इल्म मिल जाता है। ठीक है, अब हम सूरह फुरकान की तरफ चलते हैं। सूरतुल फुरकान, पहले तो फुरकान देखें कि फुरकान का मतलब क्या होता है। फुरकान फा रा काफ, फर्क से बना है। जैसे फिरका होता है ना, फर्क करना, फिरका भी इसी वर्ड, इसी रूट से है। फुरकान यानी फर्क करने वाली। तो जो सूरतुल फुरकान है ये कुरान मजीद के ये जो फुरकान है कुरान के एक नाम भी है, यानी कुरान मजीद का एक नाम भी है सूरतुल फुरकान, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान में जगह जगह कहते हैं ना कि हमने फुरकान नाजिल किया। फुरकान क्यों? फर्क करने वाला, मतलब सच और झूठ में फर्क करने वाली है ये किताब। हक और बातिल में, खैर और शर में, क्या खैर है क्या शर है, उसमें फर्क करके बताया जाता है। अल्लाह ताला बताते हैं हिदायत और हमारी दलालत में, हराम और हलाल में, यानी इंसाफ और जुल्म में, इल्म में और जहालत में, नूर में और अंधेरों में, इन सब में फर्क करती है ये कुरान। ये जो फुरकान है, तो फुरकान मतलब फर्क करने वाली। और एक कुरान का नाम भी है और फिर एक सूरा का नाम भी है, सूरतुल फुरकान मक्किया, ये मक्की है। ठीक है, और ये सूरत मक्की है और तरतीब के लिहाज से, यानी सीक्वेंस के लिहाज से ये कुरान पाक की सूरतों में 65 सूरतों में से एक है। और ये जो है लेकिन नुजूल के एतबार से इसका शुमार छठी सूरत लिखा गया है, यानी फिफ्थ या सिक्स्थ, इस तरह ये सूरत है। और इसके अंदर, इस सूरा के अंदर हम देखेंगे कि अल्लाह ताला जो है ख़ास तौर से तौहीद के बारे में, रिसालत के बारे में हमें बता रहे हैं, कुरान क़यामत और आखिरत के बारे में, सज़ा और जज़ा के बारे में। शिर्क की बुराई की गई है इसमें। मुशरिकीन जो हैं, मुशरिकीन मक्का जो हैं, उनकी जो है इसमें उनके बारे में बताया गया है कि वो कितनी बड़ी बुराई है, और शिर्क करना, शिर्क की नदामत यानी मुजम्मत की गई है इस सूरत में। ठीक है, तो अब हम इस सूरा को देखते हैं कि क्या है इस सूरा में। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तबारकल्लज़ी, तबारका, बारका, देखिए तबारका किससे बना है, ये बा रा
काफ इसके रूट लेटर्स हैं, और ये जो है फेले माजी है, ठीक है। तबारका फेले माजी, यतबारकू इसका फेले मुजारे आता है, और फेले अम्र क्या आता है, तबारक, मतलब बाबरकत, बहुत बाबरकत। बिर्क, बेसिकली बिर्क किसको कहते हैं, बिर्क उस ऊंट को कहते हैं, यानी उस ऊंट के जगह को, यानी जिस पर वो जमकर बैठ जाए, जिस पर वो जमकर बैठ जाता है, इसी से लफ्ज बरका निकला है, जिसे हम उर्दू में बरकत कहते हैं। यानी अरब में क्या होता था कि ऊंट जो है, खास ऊंट अगर किसी के सहन में आकर बैठ जाता था तो उनको ये लगता था कि बरकत आई है, उसी से फिर वो बरकत लिया जाने लगा। तो बरकत, और बरकत कहते किसको है, किसी चीज में खैर आ जाना, अनएक्सपेक्टेड फायदे हमें हो जाना, और ज्यादा से ज्यादा हमें उसमें खैर मिल जाना, उसको क्या कहते हैं, बरकत। तो बहुत बाबरकत है। अल्लज़ी वो जिसने, अल्लज़ी वो जिसने, नज़्ज़ला नाजिल किया, नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु, नज़्ज़ला नाजिल किया, नज़्ज़ला भी नाजिल करने के लिए आता है, अंज़ला भी नाजिल करने के लिए आता है, बट इन दोनों में फर्क क्या है, इन दोनों में फर्क ये है कि नज़्ज़ला कहते हैं धीरे धीरे करके नाजिल करना, ठहर ठहर कर नाजिल करना, क्योंकि कुरान जो है वो एक साथ नाजिल नहीं हुआ, वो धीरे धीरे और ठहर ठहर कर वो नाजिल किया गया है। तो नाजिल किया उसने, ये फेल माजी है। अल फुरकाना, फुरकान, फुरकान किताब का नाम है, कुरान मजीद के नामों में से एक नाम है, फर्क करने वाला। अला अब्दिही अपने बंदे पर, अला मतलब पर, अब्द अब्दिही अपने बंदे पर, लियकूना ताकि वो हो जाएं, काना यकूनू से, यकूना ताकि वो हो जाएं, लिल आलमीन तमाम जहान वालों के लिए, नजीरा डराने वाला, नजीर डराने वाला, यानी बहुत बाबरकत है वो जिसने नाजिल किया ये फुरकान अपने बंदे पर, ताकि वो हो जाए तमाम जहानों के लिए डराने वाला, यानी ये कुरान तमाम जहान के लिए नाजिल किया गया है। ये कुरान जो है, इसकी अजमत और इसकी शान यहाँ पर अल्लाह ताला बता रहे हैं कि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नाजिल किया गया है, और ये कुरान तमाम जहान वालों को कुफ्र और शिर्क और अल्लाह ताला की नाफरमानी के बदले में जो अंजाम होगा, यानी जो बुरा अंजाम होगा, उससे ये हमें आगाह करने वाला है, यानी उससे हमें वार्न करने वाला है, अजाब इलाही से डराने वाली किताब है ये, ठीक है। कि अगर हम शिर्क करेंगे, अगर हम बुराई करेंगे, अगर हम अल्लाह ताला की नाफरमानी करेंगे, अल्लाह ताला के वो काम करेंगे जो अल्लाह ताला को पसंद नहीं है, या जो सुन्नत से साबित नहीं है, कुरान से साबित नहीं है, तो फिर उसका अंजाम क्या होगा, और उसका अंजाम कितना बुरा होगा, उस चीज से, उन हर उस चीज से इस कुरान ने हमें डराया है ना। क्यों नाजिल किया गया, डराने के लिए, यानी कि हम बुराइयों से बचें, अल्लाह ताला को नाराज करने से बचें, है ना। तो इसलिए ये हमें तमाम जहानों के लिए नसीहत है, तमाम जहानों से को ये डराता है आग के अजाब से, जहन्नम के अजाब से। फिर अल्लज़ी, मैं क्योंकि अलग पढ़ रही हूँ, अल्लज़ी अगर आप मिलाकर पढ़ते हैं तो निल्लज़ी से पढ़ते हैं, ठीक है। अल्लज़ी है ये मौसूला, वो जो, लहू उसके लिए है, ला, ला मतलब लिए, हु उसी के लिए है, मुल्कुस समावात, मुल्क बादशाहत, अस्समावात आसमानों की, ये प्लूरल है, वल अर्दी और जमीन की, वलम और नहीं, यत्तखिज उसने बनाई, इत्तखजा यत्तखिजू से बनाए, है ना। अलिफ खा जाल इसके रूट लेटर्स हैं। अच्छा, लम लग गया फेले मुजारे के आगे, जब फेले मुजारे के आगे लम आ जाता है तो ये उसको जज़म कर देता है, यकून लम, यत्तखिजू था ना ये, लेकिन यत्तखिज हो गया, किसकी वजह से, लम की वजह से। और जब फेले मुजारे के आगे लम लग जाता है तो किसके मायने देता है, डिड नॉट के मायने। अल्हम्दुलिल्लाह, अब ये बातें आपको बहुत अच्छे से याद हो गई होंगी, जो मैं ग्रामर आपको बताती हुई चलती हूँ, एडवांस ग्रामर बीच बीच में, अल्हम्दुलिल्लाह अब आप इसको समझने लगे। लेकिन फिर भी बार बार इसलिए बताती हूँ ताकि इस बात को आप भूलें ना। और नहीं उसने बनाई वलदन कोई औलाद, वलम और नहीं यकुन है,
اس میں بھی دیکھیں کانا یکونو کن، اصل میں کیا ہوتا ہے فعل مضارع یکونو ہوتا ہے، لیکن لم آ گیا، لم کی وجہ سے یہ جزم ہو گیا اور ڈیڈ ناٹ کے معنی میں کر دیتا ہے اس کو ماضی منفی میں. اور نہیں ہے لہو اس کے لیے شریکن کوئی شریک، کوئی شریک فی الملکی بادشاہت میں، اس میں بادشاہت میں، یعنی کوئی پارٹنر نہیں ہے اس کا بادشاہت میں. وخلق اور اس نے پیدا کیا، تخلیق کرنا، پیدا کرنا، خلق یخلقو کل شیء ہر چیز کو، فقدرہ فا مطلب تو، قدرہ اس نے اندازہ کیا اس سے، اس کا، قدرہ یقدرو تقدیرن اندازہ کرنا. دھیان سے سنیے گا اس آیت کو. اب دیکھیں اللہ تعالی کی یہاں پر صفات کا ذکر ہے کہ اللہ وہ ذات ہے، ایسی ذات ہے، ایسی ہستی ہے اللہ تعالیٰ کہ آسمان اور زمین کی تنہا صرف اکیلی بادشاہت کس کی ہے، کس کے ہاتھوں میں، اللہ کے کنٹرول میں ہے. کس کے کنٹرول میں؟ اللہ کے. نہ تو اس نے کوئی اولاد ہے اس کی، نہ ہی اس کا کوئی شریک ہے، اکیلے اس کی قدرت ہر چیز پر چھائی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. اور اس نے ہر چیز کا اندازہ لگایا، یعنی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے. یہ کیونکہ یہ بات کیوں بتائی گئی یہاں پر مشرکین مکہ، آپ یاد کریں کہ یہ مکی صورت ہے، یعنی مکہ میں نازل ہوئی ہے. مشرکین مکہ کا عقیدہ کیا تھا کہ ایک تو وہ شرک کرتے تھے، لیکن وہ فرشتوں کو کیا بتاتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں، ہے نا. اور یہودی کیا کہتے ہیں؟ عزیر علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں. عیسائی کیا کہتے ہیں؟ عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ ایک تو ان سب کی باتوں کو ریجیکٹ کر رہے ہیں، کنڈیم کر رہے ہیں کہ نہیں، اللہ تعالیٰ کی کوئی بھی اولاد نہیں ہے، اللہ تعالیٰ صرف ایک اکیلے ہیں، اس کی بادشاہت صرف اکیلی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی بھی طریقے سے کوئی شامل نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور صرف وہ ایک اکیلا معبود ہے، لا الہ الا اللہ. ٹھیک ہے. اور پھر یہاں پر اس نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ، یعنی ہم سے یہ قرآن بتا رہے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ قرآن، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو پیدا کیا، اس کا اندازہ لگایا، ہر چیز کو بالکل ہمارے اکارڈنگلی اللہ تعالیٰ نے بنایا. ٹھیک ہے. یعنی جیسے زمین ہے، مان لیجیے زمین کو اتنا سخت بنا دیا کہ اس میں مطلب زمین کو ایسا بنایا کہ ہم اس میں کھیتی کر سکتے ہیں. اتنا زیادہ سخت نہیں بنایا کہ ہم اس میں کچھ کر ہی نہ سکیں، کھیتی ہی نہ کر سکیں. اور اتنا نرم بھی نہیں بنایا اس کو کہ انسان جو اس پہ چل نہ سکے، یعنی بالکل اندازے کے ساتھ بنایا. لیکن یہ سب چیزیں جو ہیں مشرکین مکہ دیکھ نہیں رہتے. بارش اللہ تعالیٰ جہاں ضرورت ہوتی ہے وہاں بارش پہنچا دیتے ہیں بادلوں کے ذریعے. اگر اللہ تعالیٰ بادلوں کو نہ چلاتے تو ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ پانی کیسے لے کے جاتے، کتنا مشکل ہو جاتا ہمارے لیے. تو اور جتنا پانی چاہیے ہوتا ہے اتنا پانی آسمان سے برستا ہے. بہت زیادہ اگر برس جائے تو باڑھ آ جاتی ہے، بہت کم ہو جائے تو سوکھا پڑ جاتا ہے، ڈراٹ پڑ جاتا ہے. تو ہر چیز کو اللہ تعالیٰ نے ایک مقرر اندازے سے پیدا کیا، یعنی ہر چیز کا اندازہ لگا، یعنی تقدیر بیسیکلی. کہ تقدیر بھی اس میں آتی ہے قدر، کیونکہ تقدیر کو بھی کہتے ہیں قدر، قاف دال را اس کے روٹ لیٹرز ہیں. تو تقدیر بھی اللہ تعالیٰ نے، یعنی تقدیر جو ہے بہت پہلے سے لکھی جا چکی ہے. جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے آسمان اور زمین کی تخلیق سے، یعنی آسمان اور زمین کو بنانے سے 50,000 سال پہلے مخلوقات کی تقدیریں لکھ دی، اور فرمایا کہ اللہ کا عرش پانی پر ہے. لیکن اب کویشچن یہ اٹھتا ہے، لوگوں کے ذہن میں یہ کویشچن اٹھے گا کہ اچھا تقدیر تو لکھی جا چکی ہے تو پھر ہم یہ کام کیوں کر رہے ہیں؟ اچھا تقدیر لکھی جا چکی ہے تو ہم پھر کیوں سارے کام کریں، ہم کیوں پڑھائی کریں، ہم کیوں محنت کریں؟ تو تقدیر جو ہے ایک تو اللہ تعالیٰ نے یہ بھی لکھ دی کہ کیونکہ اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ بہت علیم ہے، علم والے ہیں، ہے نا. اللہ تعالیٰ جو ہے سب سے زیادہ چھپی ہوئی باتوں کا علم رکھتے ہیں، جیسے کہ بار بار ہمیں قرآن میں بتایا جاتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کو کیا فیوچر کا نہیں پتا ہوگا کہ کون سا شخص کیسا نکلے گا، ہے نا. تو اللہ تعالیٰ کو سب پتا ہے کہ کون سا انسان کیسا نکل رہا ہے، کیا کس راستے پر وہ جائے گا. اور پھر جب دعائیں جو ہوتی ہیں، اگر ہم انسان دعائیں مانگتے ہیں تو دعائیں بہت طاقت رکھتی ہیں، دعاؤں سے تقدیر بھی بدل جاتی ہیں. اور پھر ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ تقدیر میں یہ لکھے کہ انسان اگر اتنی محنت کرے گا یا یہ کام کرے گا تو میں اس کو یہ دوں گا،
یا اس کو اگر کھانا ملے گا تو اتنی محنت کرنے کے بعد اس کو یہ ملے گا. تو یہ جو بھی ہے، لیکن تقدیر جو ہے لکھی جا چکی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا اللہ تعالیٰ ہر بندے کی تخلیق میں 5 چیزیں لکھ چکا ہے. اس کی عمر، اس کا رزق، اس کا عمل کہ وہ نیک ہوگا یا بد ہوگا، اور کوئی چیز تقدیر پر سبقت نہیں لے جا سکتی اور اس میں کچھ اضافہ اور کمی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. اور پھر کوئی کوشچن یہ کرے کہ پھر انسان کے پاس چوائس ہی کیا رہ گئی، تو یہ یاد رکھے کہ وہ بھی تقدیر کا ایک حصہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چوائس بھی دی ہے. تقدیر بھی لکھی ہے، اور تقدیر کیا ہے اللہ تعالیٰ کا سابق علم ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کا جو اللہ تعالیٰ اپنے فیوچر سے، یعنی اللہ تعالیٰ فیوچر دیکھتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ کا علم ہے وہ. تو اس پر ہمیں ایمان لے کر آنا ہے. تقدیر پر بھی ایمان لانا ہمارے ایمان کا ایک حصہ ہے نا، کہ جو ہماری بنیاد میں سے، ہمارے ایمان میں سے ایک حصہ یہ بھی ہے کہ ہم تقدیر پر ایمان لے کر آئیں. ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں برے کام کروں، میں پڑھائی کرنا چھوڑ دوں، میں قرآن پڑھنا چھوڑ دوں، کیونکہ تقدیر تو لکھی جا چکی ہے. کیونکہ ہمیں شیطان وسوسے، ہمیں مس لیڈ کرتا ہے، ہمیں وسوسے لانے کی کوشش کرتا ہے، ہمیں گمراہ کرتا ہے کہ جب تقدیر لکھی جا چکی ہے تو پھر تم کیوں پریشان ہو رہے ہو، چھوڑو اس کام کو. تو یہ پھر اس وقت یہ کہیں، کیونکہ قرآن میں ہی حکم ہے وَقُلْ رَبِّ اعوذ بِکَ مِنْ حَمَزَاتِ الشَّیَاطِینِ وَاعوذ بِکَ رَبِّ ان یحضرون، کہ اللہ تعالیٰ مجھے شیطان سے بچا کہ وہ میرے پاس بھی نہ آئے، مطلب میرے پاس آنے سے بھی وہ قطرہ ہے، پاس بھی نہ بھٹکے، کیونکہ وہ ہمیں کیسے بھی بھٹکا سکتا ہے نا. تو ہمیں جو ہے نیک عمل کرنے ہیں، قرآن پر عمل کرنا ہے، کیونکہ یہ بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا، قرآن ہمیں دے دیا نا، تو اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا کہ اس راستے پر چلو گے تو جنت ملے گی، اس راستے پہ چلو گے تو جہنم ملے گی. تو ظاہر ہے اگر جہنم والے راستے کو چوز کریں گے، شیطان کے پیچھے چلیں گے، تو اسی کے پیچھے جائیں گے نا. جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں صاف صاف قرآن میں بتا دیا، تو قرآن کو فالو کریں گے، حدیث کو فالو کریں گے، بدعتوں سے بچیں گے، فرقوں سے بچیں گے، تب جا کر ہم فلاح پائیں گے. فائزون جو ہم نے پچھلا پڑھا تھا نا، فائزون اور مفلحون، تو وہ کیسے ہوں گے؟ وہ ایسے ہی ہوں گے کہ ہم قرآن کو فالو کریں، حدیث کو فالو کریں. آیت نمبر 3، وَاتَّخَذُوا، اور انہوں نے بنا لیے، اتخذا یتخذو سے، من دونہ، اس کے سوا. کس کے سوا؟ ہی کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے؟ اللہ کے سوا. آلہتن، معبود، الہ کی جمع ہے یہ آلہتن، پلورل ہے. لا یخلقونا، نہیں وہ پیدا کرتے. خلقا یخلقو، یخلقونا فعل مضارع ہے یہ، خا لام قاف اس کے روٹ لیٹرز ہیں. نہیں وہ سب پیدا کرتے، شیئن کوئی چیز، وہم اور وہ، یخلقونا پیدا کیے جاتے ہیں. اب یہ کیا ہے سمجھ میں آ رہا ہوگا، دونوں آپ کے سامنے ایگزامپل ہیں فعل مضارع کے بھی، سیم ورڈ فعل مضارع مجہول. یا پر اگر پیش آ جائے اور آخری سے پہلے والا ورڈ، آخری سے پہلے والا ورڈ کیا ہے؟ اس میں لام ہے نا، کیونکہ واؤ نون تو مضارع کی علامت ہے، مضارع کا سائن ہے، اس کو ہٹا دیں تو لام ہے سیکنڈ لاسٹ، تو لام پر زبر ہے. تو پیش اور زبر کا کمبینیشن کیا بتاتا ہے کہ یہ مضارع مجہول ہے. ٹھیک ہے. اب پہلے کیا آیا؟ یخلقونا، تو وہ سمپل مضارع، یہاں پر ہے یخلقونا، وہ مضارع مجہول. تو وہم اور وہ پیدا کیے جاتے ہیں. ولا اور نہیں، یملکونا وہ اختیار رکھتے، کنٹرول رکھتے، مالک ہوتے. ملکہ یملکو سے بنا ہے نا یہ، میم لام کاف اس کے روٹس ہیں، ملک مالک. یملکونا، ملکہ یملکو فعل مضارع. نہیں وہ اختیار رکھتے، نہیں وہ کنٹرول رکھتے، نہیں وہ مالک ہیں. لِأَنفُسِهِمْ اپنی نفسوں کے لیے. لی مطلب لیے، انفس کیا ہے؟ نفس کی جمع ہے، پلورل ہے، انفس ہم، اپنی نفسوں کے لیے. ضرن کسی نقصان کا، ضاد را را اس کے روٹ لیٹرز ہیں. ولا اور نہ ہی، نفعن کسی فائدے کا. ولا اور نہ ہی، یملکونا وہ اختیار رکھتے، مالک ہوتے، موتن موت کے. ولا اور نہ ہی، حیات زندگی کے، حیات حیاتن زندگی کے. ولا اور نہ ہی، نشورن دوبارہ جی اٹھنے کے. نشورن، نشور کس کو کہتے ہیں؟ نون شین را
سے بنا ہے یہ نشور، دوبارہ جی اٹھنا. نشر اسی سے آتا ہے، اور نشر یعنی انشر کے معنی کسی چیز کو پھیلانے کے ہوتے ہیں، جیسے کہ کپڑا اور صحیفے کا پھیلانا، بارش اور نعمت کے عام کرنا، یا کسی بات کا مشہور کر دینے پر بھی یہ ورڈ بولا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح دوبارہ جی اٹھنے پر تو نہیں وہ اور نہ ہی وہ دوبارہ جی اٹھنے کے. تو یعنی کہ اللہ تعالیٰ یہاں پر کیا بتا رہے ہیں اس میں، اگر پیچھے سے آیتیں کنیکٹڈ کریں اگر، کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ایسی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو پیدا کیا، اللہ تعالیٰ کا کنٹرول سب پر ہے، اللہ تعالیٰ کی بادشاہت سب پر ہے، اللہ تعالیٰ ایک اکیلے واحد معبود ہیں، اللہ تعالیٰ کی نہ تو کوئی اولاد ہے، نہ ہی اللہ تعالیٰ نے کسی کو اپنے ساتھ شریک ٹھہرا رکھا ہے. لیکن یہ انسان ایسا ہے کہ اس نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ معبود بنا لیے، اور ایسے معبود کہ نہ تو وہ کوئی چیز پیدا کرتے ہیں اور وہ خود پیدا کیے جاتے ہیں. مطلب اگر انسان اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے اور وہ جو ہے کسی اور کی عبادت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرتا ہے، تو وہ تو خود پیدا کرتا ہے پہلے ان کو، یعنی پہلے ان کو خود بنائے گا، مورتی گڑے گا، بنائے گا یا کچھ بھی بنائے گا، جیسے کہ شرک کرتے تھے مشرکین مکہ، اور پھر اس کی عبادت کرتے تھے. تو یعنی اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، وہ ایسے معبود کی عبادت کرتے ہیں جسے وہ خود، جو وہ یعنی وہ پیدا نہیں کرتے کوئی چیز بلکہ خود پیدا کیے جاتے ہیں، اور وہ پیدا کیے جاتے ہیں، اور نہ ہی وہ کسی چیز کا کنٹرول رکھتے ہیں، نہ تو وہ اپنے آپ پر کنٹرول کر سکتے ہیں. یعنی جب وہ اپنے آپ کو ہی نہیں سنبھال سکتے تو ہمیں کہاں سے سنبھالیں گے وہ. نہ تو ان کو کسی کے نقصان، نہ تو وہ کسی کو نقصان پہنچا سکتے، نہ کسی کو فائدہ پہنچا سکتے، نہ تو وہ کسی کو موت دے سکتے، نہ زندگی دے سکتے. خود بھی اپنے آپ کو نہیں دے سکتے تو دوسروں کو کیا دیں گے وہ، ہے نا. اور نہ ہی وہ دوبارہ جی اٹھنے اور نہ ہی ان کے پاس کنٹرول ہے دوبارہ جی اٹھنے کا. نہ تو وہ کسی کو دوبارہ اٹھا سکتے ہیں، نہ خود اٹھ سکتے ہیں. یہ سب کون کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ. یہ سب پاور، یہ سب ہولڈ کس کے یہ مطلب یہ سب کس کی بادشاہت ہے؟ اللہ تعالیٰ کی. یعنی اللہ تعالیٰ ہی فائدہ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی نقصان پہنچاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی جو ہے ہمیں موت کے مالک ہیں، اللہ تعالیٰ ہی زندگی کے مالک ہیں. ٹھیک ہے، تو اگر ہمارے ساتھ نقصان ہو رہا ہے تو یہ نہ سوچیں کہ اس کی وجہ سے ہوا ہے یا اس کی وجہ سے ہوا ہے یا مجھے اس نے دھوکہ دے دیا ہے. سوچیں میری قسمت میں تھا یہ، اور یہ میرے لیے ہو سکتا ہے آزمائش ہو، اور اگر میں اس کو صبر کے ساتھ اس آزمائش کا سامنا کروں گی تو اس سے میرے درجات بلند ہوں گے. اور ڈرے کسی سے بھی نہیں، ڈریں صرف کس سے؟ اللہ تعالیٰ سے. کیونکہ موت اور زندگی، فائدہ اور نقصان صرف کس کے ہاتھ میں؟ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. کوئی ہمیں نقصان پہنچا ہی نہیں سکتا. اگر ہماری قسمت میں ہے تو پھر وہ پہنچ کر رہے گا، چاہے کچھ بھی ہو جائے. ذریعہ کسی کو بھی بنا سکتے ہیں اللہ تعالیٰ، لیکن اگر نقصان مجھے پہنچنا ہی نہیں ہے تو پھر ڈر کر کیا فائدہ. اس لیے اللہ تعالیٰ کے قرآن کو پڑھیں، سمجھیں، اس کو عام کریں، خود بھی عمل کریں، دوسروں کو بھی کہیں، اور لوگوں سے نہ ڈریں، کسی سے نہیں ڈریں. ڈریں کس سے؟ صرف اللہ تعالیٰ سے. اس کی ناراضگی سے ڈریں. ایسا نہ ہو لوگوں کے کہنے پر، ادھر ادھر کی باتوں میں آ کر میں اس کو چھوڑ دوں اور پھر اس کا مجھے بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑے. کیونکہ قرآن چھوڑ کر کسی نے کبھی بھی کوئی فلاح نہیں پائی ہے، کامیاب نہیں ہوا ہے. قرآن چھوڑ کر کوئی سیدھے راستے تک پہنچ ہی نہیں سکتا. پھر آیت نمبر 4 دیکھیں، وقال الذین، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفرو، کفر کیا، کفرا یکفرو سے کفرو، کفر کیا، ان ہاذا، نہیں ہے یہ. ان یہاں پر ہم نہیں کریں گے. کیوں؟ کیونکہ آگے الا آ رہا ہے. جب آگے الا آ جاتا ہے تو ان، ما اور حل، یہ تینوں نیگیٹو ہو جاتے ہیں. نہیں، ہاذا یہ، الا مگر، یہ کس کی طرف اشارہ ہے؟ یہ یعنی قرآن. مگر افکن، جھوٹ، ایک جھوٹ. افک کس کو کہتے ہیں؟ افک ایسا جھوٹ جو ہم نے واقعہ افک میں بھی پڑھ چکے ہیں، حضرت عائشہ کے اوپر جو تہمت لگائی گئی تھی اس کو واقعہ افک کہا جاتا ہے کیونکہ وہ بہت بڑا جھوٹ تھا. تو افک کس کو کہتے ہیں؟ ایسا جھوٹ جو کہ خود گھڑ لیا گیا ہو، کہانی کس سے بنا کر اس کو خوبصورت شیپ دے کر اس کو، اور بہت بڑا جھوٹ گھڑ لیا گیا ہو، اس کو کیا کہتے ہیں؟ افک کہتے ہیں.
نہیں ہے یہ مگر ایک جھوٹ، افطرا ہو، اس نے گڑھ لیا اسے، انوینٹ کر لیا، انوینشن کر لیا اس کا. افطرا فعل ماضی، یفتری فعل مضارع اس کا آتا ہے، اور فارایا اس کے روٹ لیٹرز. تو افطراہ اس نے گڑھ لیا اسے، وَأَعْنَاهُ وَأَعْنَا یعنی وا مطلب اور، آنا مدد کی، ہو اس کی، اور مدد کی اس کی. اون سے بنائیں گے، عین واؤ نون، اون. اور اعانا فعل ماضی، یعین فعل مضارع، عین فعل امر. مدد، مدد کے لیے آتا ہے. جیسے ہم اسی روٹ سے ہم پڑھتے ہیں، اس میں ہم سورہ فاتحہ میں پڑھتے ہیں نا، ایاک نعبد و ایاک نستعین. نستعین جو ہے ہم تیری ہی مدد چاہتے ہیں، تو عین واو نون ہی اس کا روٹ لیٹر ہے، اون سے. یہ بھی عین واو نون اس کا روٹ لیٹر ہے. یہ کیا ہے؟ فعل ماضی. آنا اس نے مدد کی، اس کی، علیہ اس پر، قوم قوم، آخرون دوسری، دوسری قوم نے. ہاں آخرون یعنی دوسری قوم نے، فقد تو در حقیقت، جاؤ وہ لائے، جا یجیء سے جاؤ وہ لائے، ظلمن ظلم، و اور، زورن جھوٹ. زور کسے کہتے ہیں؟ بہت بڑا جھوٹ، زور. لیکن جو یہاں پر ہم نے پہلے افک پڑھ چکے ہیں وہ بھی جھوٹ ہوتا ہے، لیکن ایسا جھوٹ جو کہ بنایا گیا ہو، خوبصورت سنوار دیا گیا ہو، انوینشن کیا گیا ہو. اور زور کہتے ہی جھوٹ کو ہے نا. تو یہاں پر مشرکین مکہ کی جہالت یہاں پر بتائی جا رہی ہے، کہ ان کی باتیں بتائی جا رہی ہیں، نعوذ باللہ، کہ قرآن کے بارے میں وہ کیا کہتے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین مکہ کو قرآن سناتے تھے، تو وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ کیا کہتے تھے کہ یہ قرآن نہیں، یہ تو بہت بڑا جھوٹ ہے. استغفر اللہ. کیا ہے؟ یہ بہت بڑا جھوٹ ہے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اوروں نے اوروں کی مدد سے یوں ہی جھوٹ موٹ میں گڑھ لیا ہے، اور اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے منسوب کر دیا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اور پھر ان کے ساتھی اس کو ان کو پھیلانے لگے. تو یہ کام یہ کون کہتا تھا؟ کہ یہ مشرکین مکہ کہتے تھے. تو یہاں پر یہ جو ہے نا، فقد جاءہم، تو وہ لائے ظلم اور جھوٹ. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر کیا کہہ رہے ہیں؟ ان کے جواب میں اللہ تعالیٰ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ وہ تو بہت بڑا ظلم کر رہے ہیں اور جھوٹ کہہ رہے ہیں. یعنی وہ لوگ جو ایسی باتیں کہہ رہے ہیں، ان کو یہ کلام جو ہے سمجھ نہیں آ رہا، یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب نہیں لگ رہی ان کو، اس میں جبکہ روشن نشانیاں ہیں اس کے اندر، یہ جو ہے بہت بڑا معجزہ ہے، ان کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی. اور یہ ایسا کہہ رہے ہیں کہ رسول اللہ نے اس کو گھڑ لیا، اور رسول اللہ نے رسول اللہ کی مدد کی ہے کچھ لوگوں نے. تو یہ لوگ جھوٹ بول رہے ہیں، یہ ظلم کر رہے ہیں، اور یہ جھوٹ بول رہے ہیں. تو کیا کہتے تھے کافر لوگ؟ یہ تو جھوٹ ہے، گڑھی ہوئی چیز ہے، نعوذ باللہ، جسے خود گڑھ لیا ہو. تو اس کا اللہ تعالیٰ ریجیکٹ کر رہے ہیں کہ نہیں، یہ تو بہت بڑا جھوٹ ہے جس پر لوگ اتر آئے. اور شروع سے ایسے ہوتا آیا ہے نا، کہ ہمیشہ پہلے مشرکین مکہ نے قرآن کو جھوٹ بتا دیا کہ یہ تو کھلم کھلا جھوٹ ہے. پھر اس کے بعد کچھ لوگوں نے مانا، کچھ نے نہیں مانا، اور آج تک ایسا ہوتا آ رہا ہے. آج بھی کچھ لوگ کیا کہتے ہیں؟ یہ تو جھوٹ ہے، یہ تو ایک کتاب ہے جو کہ رسول اللہ نے لکھی ہے. نان مسلم سے یہی سمجھتے ہیں نا، یہ تو ان کے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کتاب لکھی ہے. کیا پتا ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پڑھیں گے، سمجھیں گے، یا ہم پہنچائیں گے ان تک، تو ہی تو پتہ چلے گا نا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے. ان کو کیا پتا. اور ہم اگر اس کو چھپا دیں گے، ہم ہی نہیں پڑھ پا رہے اس کو، کیونکہ مسلمانوں کو ہی نہیں پتا اس قرآن کے اندر کیا ہے، تو ہم دوسروں کو کیسے پتا چلے گا؟ اس کو عام کریں، اس کو پھیلائیں، مسلم ہو نان مسلم ہو سب تک اس کو پہنچائیں کہ نہیں دیکھو یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، یہ جھوٹ نہیں ہے، یہ بہت بڑا سچ ہے، حقیقت ہے. آیت نمبر 5، وقالو، اور انہوں نے کہا. اور کیا کہتے تھے وہ؟ اور انہوں نے کہا، فعل ماضی، اساطیرو، کہانیاں ہیں، اساطیرو ٹیلز، کہانیاں ہیں. سین، تا، تا، را اس کے روٹ لیٹرز ہیں. اور انہوں نے کہا کہ یہ کہانیاں ہیں. اس کے اچھا اساطر، اس کا میں لغوی معنی بھی آپ کو بتا چکی ہوں. ستر
सतरुल कतार कहते हैं किसी किताब, यानी लाइन किसी किताब की हो या पेड़ की हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो है सत्र, सत्र मतलब कि जो चीज लिखी हुई गई हो, यानी कहानी, किससे, किताब, इंसान एक के बाद एक कहानी बनाता चला जाता है ना, उसकी एक कतार लंबी लाइन लगा देता है। तो असातिरु कहानियां हैं अव्वलीन पहले लोगों की, अव्वलीन पहले लोगों की। एक ततबहा उसने लिख लिया उन्हें, उसने लिख लिया उन्हें। अब देखें काफ ताबा इसके रूट लेटर्स हैं। कतब, कत्ब किसे कहते हैं, लिखने को ना। तो इक ततबा फेले माजी इसका क्या है, इक ततबा, फेले मुजारे यक ततिबु, फेले अम्र इक ततिब। उसने लिख लिया उसे, फहिया तो वो, तुमला इमला की जाती है, तुमला फेले मुजारे है, मीम लाम वाव से बना है, अमला युमली से तुमला, क्योंकि ये मुजारे मजहूल है इसलिए तुमला नजर आ रहा है हमें, इमला की जाती है। अच्छा, अब यहाँ पर ये सेकंड पर्सन का सीगा नहीं है, ये जो है थर्ड पर्सन का ही है, क्योंकि ये किताब की बात हो रही है, किताब फीमेल ली जाती है, तो वो इमला की जाती है, यानी डिक्टेट करवाई जाती है। अलैहि उस पर किस पर, रसूल अल्लाह पर। बुक रतन सुबह, व असीलन और शाम। अस्तगफिरुल्लाह, क्या कहते थे वो मुशरिकीन मक्का कि ये कुरान जो है ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गढ़ लिया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई लिखवाता है, डिक्टेट करवाता है, जबकि उनको पता है कि मुशरिकीन मक्का को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना लिखना नहीं जानते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे, लेकिन फिर भी क्या कहते थे, ये तो रसूल अल्लाह ने अपने साथियों की हेल्प से लिख दिया और बता दिया कि ये तो अल्लाह ताला की तरफ से। और क्या कहते हैं, ये किताब इमला की जाती है, उन्हें डिक्टेट कराई जाती है। कौन कहते थे, ये मुशरिकीन मक्का। अब अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, अल्लाह ताला उसके जवाब में क्या कह रहे हैं, कुल कह दीजिए, यानी उन लोगों को इस बात का जवाब दीजिए। क्या जवाब दीजिए, काला यकुलु कुल से बनाए, कह दीजिए, अनजलहू नाजिल किया है उसे, अनजला युनजिलु से, नून सलाम इसके रूट लेटर्स है, नाजिल किया है उसे, अल्लजी वो जो, यालमू जानता है, अलीमा यालमू से वो जानता है, सिर्रा छुपी हुई बात को, अस्समावात आसमानों में, वल अर्द और जमीन में, इन्नहु बेशक वो, काना है, गफूर बख्शने वाला, रहीम गफूरन बहुत बहुत बख्शने वाला, रहीमन बहुत बहुत रहम करने वाला। मतलब अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, उन लोगों से कह दीजिए कि नाजिल किया है उसको, यानी ये कुरान जो है ये आप, ये रसूल अल्लाह का लिखा हुआ नहीं है, ये तो नाजिल किया है। और किसने नाजिल किया है, अल्लाह ताला ने, यानी उस जात ने नाजिल किया है जो छुपी हुई और खुली हुई तमाम चीजों को जानने वाला है, आसमान और जमीन में छुपे हुए राज को भी वो जानता है, और वो बहुत ज्यादा गफूरुर रहीम है। यानी उनके जवाब में क्या कह दीजिए, इस कुरान को तो उस जात ने उतारा है जिसको सब छुपी हुई और खुली हुई तमाम से छुपी हुई छुपी यानी जो बहुत ज्यादा खुफिया बातें होती हैं उनका भी जिक्र है, आसमान में हो या जमीन में हो, यानी उनका भी उसको इल्म है, हर चीज का अहाता कर रखा है, हर चीज का इल्म है उसे। तो उसने इस किताब को नाजिल किया, इसके पहचानो, इसके मोजों को पहचानो, इस किताब को कि ये अल्लाह ताला की तरफ से है, और वो गफूरुर रहीम है, यानी बख्शिश मांगोगे तो वो माफ कर देगा, और रहम करने वाला है, रहीम है, बहुत ज्यादा निहायत रहम करने वाला है ना। ये किताब रहनुमाई करने वाली है, इंसानों के पास वो इल्म नहीं है जिसकी वजह से वो तमाम इंसानों की भलाई का काम कर सके, लेकिन अल्लाह ताला के पास हर चीज का इल्म है। अल्लाह ताला जो है ये कुरान नाजिल किया ताकि इंसान के साथ भलाई हो सके, इंसान एक दूसरे के साथ भलाई कर सके। आपने देखा ना सूरह नूर हमने पढ़ी है, और सूरह नूर में हमने कितने कितने अहकाम पढ़े हैं, कितने कितने मेन चीजें जो हमारे एटिकेट्स हमने पढ़े हैं कि हमें क्या करना चाहिए, कैसे कैसे हमें किसी के घर में एंट्री करनी चाहिए, कैसे हमें लोगों के साथ मामलात करने चाहिए, कैसे हमें टीम वर्क करना चाहिए, हर चीज अल्लाह ताला ने हमें बता दी।
पूरा मुकम्मल गाइडेंस है ये कुरान, और जब भी पढ़ते हैं तभी नया, जितनी बार आप इसका मुताला करेंगे, जितनी बार आप उसको पढ़ेंगे, सिर्फ नया नजर आएगा। मुज्जा है ये कुरान, लेकिन वो इस बात को समझते ही नहीं थे। नेक्स्ट देखें आयत नंबर 7। वकालू, और उन्होंने कहा, काला यकूलू कुल से, और उन्होंने कहा, माल, माल, माल कहते हैं क्वेश्चन को, क्या है, हाजा ये, और यहाँ माली क्या है, हाजा इस रसूली रसूल को, या कुलू वो खाता है, अकला या कुलू से वो खाता है, तो आमा खाना, व यमशी और वो चलता है, मशा यमशी से फेले मुजारे, और वो चलता है, फिल अस्वाकी बाजारों में, अस्वाक कहते हैं बाजार को, बाजारों में, लौला क्यों नहीं, उनजिला नाजिल किया गया, अनजला युनजिलू से नाजिल किया गया, इलैही उस पर, मलकुन कोई फरिश्ता, फयकूना तो वो हो जाता, काना यकूनु कुन से तो वो हो जाता, माहू उसके साथ, नजीर डराने वाला। यानी क्या कहते हैं वो लोग मुशरिकीन मक्का। अच्छा, एक आयत नंबर 9 भी देखें, एक जैसी कनेक्टेड है। औ या युल्का डाला जाता है, अलका युल्की से बना है, युल्का मुजारे मजहूल, डाला जाता है, इलैही उसकी तरफ, कंजुन कोई खजाना, औ या तकूनु होता, काना यकूनु कुन से तकूनु होता, लहू उसके लिए, जन्नतुन कोई बाग, जन्नत किसको कहते हैं, बाग को, या कुलू वो खाता, अकला या कुलू से, मिनहा उसमें से, वकाला और कहा, जालिमूना जालिमों ने, इन नहीं, अब यहाँ पर मैं इनका नहीं कर रही हूँ क्योंकि आगे क्या है, इल्ला नहीं, तत्तबिऊना तुम पैरवी करते, इत्तबा यत्तबिऊ से, इल्ला मगर, रजूलन एक मर्द की, मसहूरन जो जादू किया हुआ है। यानी या अब यहाँ पर मुशरिकीन मक्का क्या बातें करते थे, वो ये कहते थे कि इस रसूल को क्या है, मतलब ये रसूल है, ये रसूल बनाकर भेजे गए। उनके ख्याल में तो रसूल जो है एक फरिश्ता होना चाहिए था, उनके ख्याल में रसूल तो एक बहुत अलग चीज होनी चाहिए थी, क्योंकि रसूल अल्लाह उनको कहते थे ना कि मैं रसूल हूँ, तो वो कहते थे कि कैसे रसूल हैं, खाना भी खाते हैं। यानी पैगंबर बहुत आजिजी वाले इंसान होते हैं। आजिजी इख्तियार करना पैगंबरों के खिला यानी पैगंबरों की शान होती है, उनके खिलाफ नहीं है। यानी वो क्या कहते थे, वो क्या कहते थे, यानी खाना पीना, यानी खाना पीना, खरीदो फरोख्त करना, यानी बिजनेस करना, बाजारों में जाना और शादी ब्याह करना, ये सब चीजें उनके शान में कोई कमी नहीं करती, यानी रसूल के शान में ये सब चीजें कमी नहीं करती। आम लोगों की तरह वो खाते पीते हैं, आम लोगों की तरह वो रहते हैं, और आम लोगों को दिखाते हैं कि देखो मैं भी आम हूँ, तुम्हारी तरह हूँ, तो मैं ये काम कर सकता हूँ तो तुम भी कर सकते हो, मैं नेकी कर सकता हूँ तुम भी कर सकते हो, है ना। तो वो क्या कहते थे कि ये रसूल कैसे हो सकते हैं, ये खाते भी पिए पीते भी हैं, बाजारों में भी हमारी तरह चलते हैं घूमते हैं, तो ये तो रसूल नहीं होने चाहिए। या इनके पास कोई खजाना होता, इनके पास तो कुछ भी नहीं है, या फिर कोई बाग होता बहुत बड़ा सा जिससे वो खाते पीते। तो उन्होंने यानी ये सब बातें वो लोग कहते थे। तो क्योंकि अब ये देखें ना कि अगर रसूल अल्लाह ताला रसूल फरिश्तों को बनाकर भेजते, तो मुशरिकीन मक्का या जो नाफरमान लोग हैं वो क्या कहते, अरे वो तो फरिश्ते हैं, वो तो कर लेंगे, उनके बस की बात है, हमारे बस की बात नहीं है, हम तो इंसान हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने रसूल इंसान को ही भेजा ताकि हम भी जो है रसूल को फॉलो कर सके, आराम से रसूल अल्लाह को फॉलो कर सके। तो ये तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आजिज़ी थी कि वो आम लोगों की तरह रहते थे, अपने आप को बशर कहते थे, फरिश्ता नहीं बताते थे। ये सारी चीजें उनके स्टेटस को कम नहीं करती, लेकिन मुशरिकीन मक्का को लगता है कि ऐसे कैसे रसूल है। या कहा जालिमों ने, नहीं तुम पैरवी करते मगर एक मर्द की जो जादू किया हुआ है। यानी रसूल अल्लाह को क्या कहते थे, इनके ऊपर जादू हुआ है। और जो लोग उनकी पैरवी करते थे यानी मुसलमान, जो मुसलमान उनको फॉलो करते थे, तो क्या कहते थे मुशरिकीन मक्का कि तुम ऐसे इंसान को फॉलो कर रहे हो जिसके ऊपर जादू हुआ है, जो सहर ज़दा है, कुछ भी बातें करते हैं, कैसी भी बातें करते हैं, ये तो जादूगर है, इनसे दूर रहो। उनजुर देखो, नजरा यंजुरु उनजुर फेले अम्र, देखो, कैफा कैसे, दरबू उन्होंने बयान की,
दौराबा यदरिबू से दौराबू, उन्होंने बयान की, लका आपके लिए, अमसाला मिसाले, मिसल की जमा अमसाल है, फदल्लू तो वो भटक गए, दाद लाम लाम इसके रूट लेटर्स हैं, तो वो भटक गए, फला तो नहीं, यस्ततिऊना वो ताकत रखते, इस्तता यस्ततिऊ नहीं वो ताकत रखते, सबीला रास्ते की। यानी देखो कैसे उन्होंने बयान किया आपके लिए मिसालें कि वो भटक गए तो नहीं वो ताकत रखते रास्ते की। यानी अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि देखो वो कैसी कैसी बातें कर रहे हैं। क्या कह रहे हैं कि ये रसूल कैसे हो सकते हैं, खाते पीते हैं और सारे काम करते हैं, कैसे रसूल हो सकते हैं। तो तो क्या कह रहे हैं कि देखो अल्लाह ताला की वो कैसी कैसी बातें कर रहे हैं, उनको कुछ इल्म ही नहीं है किस तरह की वो बातें कर रहे हैं। और ऐसी बातें यानी किस तरह की मिसालें बयान कर रहे हैं, वो रास्ते से भटक गए। अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, वो सीधे रास्ते पर नहीं है, वो रास्ते से भटक गए। अब उनके अंदर इतनी ताकत नहीं है कि वो वापस आए। एक बार अगर हम भटक जाते हैं ना, बड़ी मुश्किल से वापस आते हैं। अगर एक बार हम तक रास्ता पहुंच जाए, हमारे पास अल्लाह ताला दाई भेज दें, हमारे पास अल्लाह ताला कोई जरिया बना दें, तो उस रास्ते को छोड़ना नहीं चाहिए। एक बार छोड़ दिया तो वापस आना मुश्किल हो जाता है। तबारका बहुत बाबरकत है, बारका युबारिकू से, तबारका बहुत बाबरकत है, अल्लजी वो जो, इन अगर, शाआ उसने चाहा, शाआ यशाऊ से, वो चाहे अगर वो चाहे, जाला वो बना दे, जाला यजअलू से, लका आपके लिए, खैरन खैर, मिन जालिका इससे, जन्नातिन बागात, तजरी बहती हैं, बहती हों, जरा यजरी से फेले मुजारे, मिन ताहतिहा उसके नीचे से, अनहार नहरे, व यजअल और वो बना दे, जाला यजअलू से, लका आपके लिए, कुसूरन महल, महलात, कुसूर कुसूरन किसको कहते हैं, महल को कहते हैं, या वो बना दे महल, पैलेसेस। तो यानी यहाँ पर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि देखो अल्लाह ताला की ज़ात इतनी बड़ी है कि अल्लाह ताला कुछ भी कर सकते हैं। अल्लाह ताला चाहें तो रसूल अल्लाह को इससे ज़्यादा बेहतर दे सकते हैं जितना तुम कह रहे हो, इससे ज़्यादा अच्छे बाग दे सकते हैं, महल दे सकते हैं, अल्लाह ताला उनको महलात दे सकते हैं, अल्लाह ताला उनको कुछ भी दे सकते हैं। अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। लेकिन रसूल अल्लाह ने कभी मांगा नहीं। रसूल अल्लाह ने हमेशा बहुत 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 सिंपल लाइफ, जैसे कि आपने सीरा में भी सुना होगा, बहुत सिंपल लाइफ आपसे हमने गुजारी है। ठीक है, तो अगर अल्लाह चाहते तो उनको माला माल कर देते, उनको महल वाला बना देते, बहुत कुछ दे देते। बल के यानी बल्कि कज़्ज़बू उन्होंने झुटलाया, कज़्ज़बा युकज़्ज़िबु इग्नोर झुटला दिया। किसको झुटलाना, रिजेक्ट कर देना। तो उन्होंने झुटलाया, बिस्साअती कयामत को। सात किसको कहते हैं, कयामत। सात बेसिकली घड़ी को कहते हैं, पल को कहते हैं, और सात हमेशा कुरान के अंदर कयामत की घड़ी होती है मुराद। व आतदना और हमने तैयार कर रखा है, आतदना हमने तैयार कर रखा है। तो ये जो है आइन दाल दाल इसके रूट लेटर्स हैं, आइन ता दाल, आइन ता दाल, आतदा युतिदु आतिद, तो आतदना हमने तैयार कर रखा है, लिमन उसके लिए जिसने, कज़्ज़बा झुटलाया, कज़्ज़बा युकज़्ज़िबु से, बिस्साअती कयामत को, सईरा भड़कती हुई आग, यानी बल्कि उन सब ने झुटलाया कयामत की घड़ी को। तो अल्लाह ताला यहाँ क्या कह रहे हैं कि वो लोग यानी मुशरिकीन मक्का, उन्होंने जो है कयामत की घड़ी को झुटला दिया। और क्योंकि उनको रसूल अल्लाह बताते न थे ना कि मरना है, मरने के बाद अल्लाह ताला के सामने जाना है, कयामत आएगी, एक दिन दुनिया खत्म हो जाएगी, इस बात का वो हंसी मजाक में ले लेते थे, इस बात को वो इग्नोर कर देते थे, इस बात को बिल्कुल रिजेक्ट कर देते थे। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं ऐसे लोगों के लिए जो कयामत का इनकार कर दें, कयामत की घड़ी का इनकार कर दें, तो ऐसे लोगों के लिए भड़कती हुई आग का अजाब है। इजा जब, राअत हुम वो देखेगी उन्हें, कौन देखेगी, जहन्नम, अस्तगफिरुल्लाह,
जहन्नम का जिक्र है यहाँ पर कि राअत फीमेल है ना, वो फीमेल का सीगा आता है उसके साथ, तो अरब वाले उसको फीमेल लेते हैं। जब राअत वो देखेगी, रा यरा से बनाए, हम उन्हें, उन्हें किन्हें, लोगों को, मिन मकानिम बईद, मिन मतलब से, मकान मतलब जगह, बईद मतलब दूर की जगह से, समीऊ वो सुनेंगे, समीआ यस्मऊ से, समीऊ फेले माजी, लहा उसकी, तगय्युजन सख्त गुस्से की आवाज, गईज किसको कहते हैं, गुस्से को, और तगय्युजन मतलब बहुत गुस्सा, शदीद गुस्सा, व जफीरन और चीखना चिल्लाना, जफीर चीखना चिल्लाना, यानी जहन्नम लोगों को देख रही होगी। जैसे मान ले, मैं तो शेर का एग्जांपल दे दूं, अगर शेर हमारे बहुत करीब हो और हमें ये पता चल रहा है कि हमें खाने वाला है और हमें घूर रहा है, चिल्ला रहा है, दहाड़ रहा है, सोचे उस वक्त हमारी कैसी हालत होगी कि बस मैं गई, बस मैं गई, जैसे वो दौड़ कर आया और मैं गई, है ना। वो इमेजिन करें कि जहन्नम, तो खैर शेर तो फिर भी कुछ नहीं है उसके आगे, जहन्नम इतनी सख्त है, वो घूरती है, जहन्नमियों को देखेगी, घूरेगी, चिल्लाएगी, दहाड़ेगी कि उसमें डाल दो, मेरे अंदर डाल दो, भर दो, अल्लाह ताला और, अल्लाह ताला और, अल्लाह ताला और, आता है ना कुरान के अंदर ही, कि वो जो है अपनी आग से खुद परेशान है जहन्नम। तो कितनी सख्त है वो जहन्नम कि वो जो है लोगों को गुस्से में देखेगी, सख्त गुस्से में, शदीद गुस्से में, कि आ जाओ मेरे अंदर। अस्तगफिरुल्लाह। व इज़ा और जब, उल्कू डाले जाएंगे, अलका युल्की से बनाए, उल्कू माजी है ये, माजी मजहूल, अलिफ पे पेश है ना, माजी मजहूल, लेकिन मायने में मुजारे मजहूल में कर रही हूँ, क्यों, इज़ा की वजह से। जब इज़ा आता है ना, तो इज़ा जो है वो मुजारे के मायने मतलब फ्यूचर की बातें बताता है इज़ा, इसलिए चाहे माजी का सीगा हो या मुजारे का हो, बात जो है वो फ्यूचर की होती है। तो और जब वो डाले जाएंगे, मिनहा उसमें, मकानन किसी जगह पर, द्वय्यकन तंग, द्वय्यक कहते हैं छोटी सी जगह, तंग जगह, घुटी हुई जगह, मुकर्रनीन, मुकर्रनीन जकड़े हुए, जकड़े हुए यानी बांधे हुए, जैसे बांध देते हैं ना, जकड़ देते हैं, उसके लिए कि जकड़े हुए। ये काफ रा नून से बना है। कर्रना फेले माजी, युकर्रिनु फेले मुजारे, कर्रिन फेले अम्र, मुकर्रिन जकड़े हुए, दाऊ वो पुकारेंगे, दाऊ वो पुकारेंगे, दाआ यदऊ से बना है, हुनालिका उस जगह, सुबूरन हलाकत को, सुबूर हलाकत को, यानी जब वो डाले जाएंगे उसमें किसी जगह पर, तंग जगह पर, जकड़े हुए, वो पुकारेंगे उस जगह हलाकत को, मतलब जहन्नम ऐसी, क्योंकि वो मुशरिकीन मक्का ने रसूलुल्लाह को झुटलाया, अल्लाह ताला की किताब को झुटलाया, मरने के बाद जिंदा होने को झुटलाया, तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, ऐसी जहन्नम में डाले जाएंगे, इतनी तंग होगी कि लोग जकड़े हुए होंगे, कूड़े की ढेर की तरह। आपने कूड़ा देखा है, कूड़ा कोई फैला कर रखता है, बड़ी जगह में कूड़ा डालता है नहीं, लेकिन शो पीस को सब सजा सजा के रखते हैं, अच्छी से अच्छी जगह पर शोकेस बनवाते हैं, बड़ी बड़ी जगह बनवाते हैं, अच्छी से अच्छी जगह पर सजा कर रखते हैं। तो जैसे कि जन्नती होते हैं, वो बिल्कुल बहुत मतलब शो वो सजा कर और सजा कर रखे जाएंगे जन्नत में, है ना, और मेहमान नवाज मेहमान बनेंगे अल्लाह ताला के। लेकिन जो जहन्नमी होंगे वो कूड़े की ढेर की तरह डाले जाएंगे, तंग जगह पर, जैसे एक के ऊपर एक के ऊपर एक कूड़े का ढेर कर दिया जाता है वैसी, और जकड़े हुए होंगे और हलाकत को पुकार रहे होंगे कि अल्लाह ताला मौत आ जाए, अल्लाह ताला मौत आ जाए, लेकिन मौत उनको किसी जगह से नहीं आएगी। ठीक है, अस्तगफिरुल्लाह। तो अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें जो है इस कुरान पर अमल करने वाला बनाए, अल्लाह ताला हमें जो है इसको आगे फैलाने वाला बनाए और जहन्नम से हमें बचाए। बहुत सख्त आयतें आ रही हैं ये। एक आयत और देखें, ला तदउ नहीं तुम पुकारो, अल्लाह ताला क्या कहेंगे, ला तदउ फेले नहीं है ये,
मत पुकारो, दाआ यदऊ से, अल यौमा आज, सुबूरन हलाकत को, वाहिदन एक, वदऊ और पुकारो, दाआ यदऊ उदऊ फेल अम्र, सुबूरन हलाकतें, कसीरन बहुत ज्यादा। अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, एक बार हलाक होने की दुआ मत मांगो, हलाकतों की दुआ मांगो। तुम्हारा कुछ नहीं होने वाला, आज तुम यहीं पड़े रहोगे। कितनी भी बार हलाकत को पुकारो, कितनी भी बार अल्लाह ताला से को अल्लाह ताला हमें मौत दे दे, मौत दे दे, लेकिन अब मौत नहीं आने वाली, बल्कि ये उनके लिए लानत है। मतलब तंजी अल्लाह ताला कह रहे हैं, मत एक हलाकत को मत पुकारो, बल्कि बहुत सौ को पुकारो, कुछ नहीं होने वाला। आज तो अब यहाँ पर तुम आ गए एक बार, तो यहाँ से निकलने वाले नहीं हो। जहन्नम का ढक्कन है ना, जब सब पूरा तमाम फैसला कर दिया जाएगा लोगों का, तो क्या होगा, जहन्नम का ढक्कन बंद कर दिया जाएगा, फिर वो ढक्कन जो है वो खुलेगा नहीं, हमेशा की जिंदगी। और फिर जब मुकम्मल फैसला हो जाएगा, तो मौत को, मलकुल मौत को ही अल्लाह ताला, यानी जो मौत होगी उसको ही अल्लाह ताला ज़िबा कर देंगे। आता है ना हदीस में, कुरान में, कि अल्लाह ताला मौत को ही ज़िबा कर देंगे। इसका मतलब क्या होगा कि अब मौत किसी को नहीं आने वाली, ना जन्नती को न जहन्नमी को। जन्नती खुश होंगे उसे देखकर, और जहन्नमी चिल्लाएंगे, रोएंगे, धाड़ेंगे कि ये क्या हो गया। अस्तगफिरुल्लाह। तो अल्लाह ताला हम सबको कुरान को पढ़ने की, समझने की और इस पर अमल करने की तौफीक दे। आमीन।